बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ एक छोटा सा वाक़या शेयर करूँगी जो ईमान को ताज़ा कर देता है और एक मोमन, एक मुसलमान को उसकी पहचान बता देता है कि वो दुनिया उसके लिए क्या है। ठीक है, ये दुनिया उसके लिए क्या चीज़ है और एक काफिर के लिए ये दुनिया क्या है। काफिर के लिए इस दुनिया से बढ़ के उसके लिए कोई और जन्नत नहीं है, लेकिन मोमिन के लिए ये दुनिया क्या है। मैं आपके साथ वाक़या शेयर करती हूँ कि एक काफिर था, वो मेहनत कर रहा था। उसने मेहनत की, उसके कपड़े इतने गंदे हो गए, उसकी हालत इतनी ख़राब हो गई। जब उसने इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को देखा कि वो पुरसुकून है, अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, खुश ज़िंदगी अपनी गुजार रहे हैं, तो उसने आके ना इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आके एक सवाल की इजाज़त मांगी। इमाम ने इजाज़त दे दी, तो मेरे मौला ने उन्हें इजाज़त दे दी कि आप मुझसे सवाल करें। तो काफिर ने क्या सवाल किया? काफिर ने ये सवाल किया कि आपके नाना ने फरमाया था कि काफिर के लिए ये जन्नत है, ये दुनिया जो है काफिर के लिए जन्नत है और मोमन के लिए ये कैद खाना है। तो अगर ये दुनिया मेरे लिए जन्नत है तो इसमें मेरे लिए आराम कहाँ है। देखो मेरी हालत इतनी ख़राब, इतना गंदो गुबार मुझ पे है, तो आपकी ज़िंदगी तो बहुत अच्छी है, आप बहुत ऐशो आराम से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आगे से जवाब दिया कि अगर तुम देखो आखिरत में मेरे लिए जो नेमतें तैयार की गई हैं, जो अल्लाह ने मुझे अता करनी है, अगर तुम उनको देखोगे तो तुम्हें यकीन आ जाएगा कि ये दुनिया मेरे लिए कैद खाना है। ये जो दुनिया की नेमतें हैं, इनकी निस्बत से अगर तुम उन नेमतों को देखोगे तो तुम्हें यकीन हो जाएगा कि वो वाकई मेरे लिए आखिरत में जन्नत है, ये मेरे लिए कैद खाना है। अगर तुम देखो कि तुम्हारे लिए जो तुम्हें आखिरत में अज़ाब दिया जाएगा, तुम्हारे लिए आखिरत में जो अज़ाब तैयार किया गया है, अगर तुम उस अज़ाब को देख लो तो तुम्हें यकीन आ जाएगा कि ये दुनिया तुम्हारे लिए जन्नत है। तो उसने कहा कि अगर दुनिया में हमारे लिए जन्नत, अगर काफिर जो लोग हैं उनको पता चल जाए कि क़यामत के दिन उनको कितना दर्दनाक अज़ाब दिया जाएगा, उस दिन उनके कोई अमल काम नहीं आएगा, कोई नेकी काम नहीं आएगी, क्योंकि अल्लाह ताला ने काफिरों को जो भी वो अगर किसी के साथ नेकी करते हैं, भलाई करते हैं या किसी की मदद करते हैं तो अल्लाह ताला उन्हें दुनिया में ही उसका इनाम दे देते हैं। क्योंकि दुनिया जो है काफिरों के लिए जन्नत है, जो मोमिन है, एक मुसलमान है, उसके लिए ये दुनिया कैद खाना है। इस कैद खाने में अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है कि तुम अपने लिए ऐसा माल तैयार कर लो, अपनी आखिरत के लिए ऐसा अमल करो, अपने अमाल नामा ऐसा तैयार करो कि तुम सबसे आगे निकलो। ऐज़ा मुकाबले के लिए नहीं कह रही, ऐज़ा के इंसान को अल्लाह ताला ने जिस के लिए पैदा किया, जिस मकसद के लिए पैदा किया, अगर इंसान उस मकसद पर चलना शुरू करे तो उसके लिए आखिरत में बहुत बड़ा इनाम है। आखिरत में मोमिनों के लिए जन्नत है, तो काफिरों के लिए क्या है? अज़ाब। तो काफिरों को हर चीज़ दुनिया में मिल जाती है, ठीक है, तो उनको हर चीज़ दुनिया में मिल जानी है, लेकिन मोमिन जो है उसको आखिरत में जो नेमतें मिलनी है, उन नेमतों के आगे ये नेमतें कुछ भी नहीं है। लेकिन अगर आजकल हम देखें, मोमिन जो है उसने भी दुनिया में दिल लगा लिया, इस दुनिया के पीछे वो क्या कुछ नहीं कर रहा, हर हराम काम कर रहा है, हर किसी को धोखा दे रहा है, हर किसी का दिल दुखा रहा है, इस दुनिया से उसका जाने को दिल नहीं करता। अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें उठा लें, सहाबा किराम की अगर हम ज़िंदगी ले लें, अपने औलिया किराम की अगर हम ज़िंदगी ले लें, तो उन्होंने दुनिया में दिल नहीं लगाया। उन्होंने इस दुनिया में अगर दिल लगाने की कोशिश की भी है ना,
تو وہ کامیاب نہیں ہو سکی. کیوں؟ ان کے دل میں ہمیشہ اللہ کی طرف تھی، وہ اللہ کو تلاش کرتے تھے، وہ اللہ کو ڈھونڈتے تھے، اپنے اللہ کے لیے اس دنیا کو رد کر دیتے تھے، اس دنیا کو چھوڑ دیتے تھے اللہ کے لیے. لیکن ہم لوگ ہیں کہ ہم نے اللہ کو چھوڑ دیا ہے اور دنیا سے دل لگا لیا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے دنیا، اگر ہم کسی کو کہتے ہیں نا کہ اگر تمہیں موت آ جائے، تو اس طرح وہ غصے ہوتا ہے، اس طرح وہ ناراض ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو کیا کہہ دیا. اگر ہمیں پتہ چل جائے، اگر ہم حدیثیں پڑھیں تو کچھ ایسی روایت میں ملتا ہے کہ اپنی موت کو یاد کیا کرو، اپنی موت کو یاد کیا کرو، دن میں بار بار یاد کیا کرو، اپنی قبر کو یاد کیا کرو. قبر جب تمہیں یاد آئے گی تمہیں پتہ چلے گا کہ تم نے آخرت میں بھی کسی کے آگے کھڑے ہونا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم اگر کسی کے کہتے ہیں نا اللہ کرے تمہیں موت آ جائے، تو اسے لگتا ہے کہ ہم اسے گالی دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، وہ اس طرح غصے ہوتے ہیں، اس طرح ناراض ہوتے ہیں. لیکن ہمیشہ اپنی موت کو یاد رکھنا چاہیے، ہمیشہ اپنے اللہ کو یاد رکھنا چاہیے، ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائے ہوئے راستے پر چلنا چاہیے، صحابہ کرام کے راستے پر چلنا چاہیے، اپنے اولیاء کرام کا جو طریقہ کار جو بھی ہے ان پر چلنا چاہیے. ٹھیک ہے، اپنے اللہ کی تلاش ہمیشہ جاری رکھنی چاہیے، اپنے اللہ کو طرف کے لیے دین حاصل کرنا چاہیے، اپنے اللہ کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں ہر وہ کام کرنا چاہیے جس سے اللہ راضی ہو جائے. ہم لوگ رحم نہیں کرتے. میرے اللہ کو وہ انسان بہت زیادہ پسند ہے جو دوسروں پر رحم کرتا ہے، کیونکہ یہ صفت میرے اللہ کی ہے، یہ صفت میرے اللہ کی ہے. اللہ تعالیٰ بڑا خوش ہوتا ہے کہ جب میرا بندہ ہو کر وہ کسی دوسرے بندے پر رحم کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ صفت تو میری ہے. ٹھیک ہے، یہ صفت میری ہے، مگر میرا بندے میں بھی یہ ہے کہ وہ دوسروں پر رحم کرتا ہے. اللہ تعالیٰ پھر بڑا خوش ہوتا ہے اس بندے پر. میں آپ کے ساتھ ایک اور چھوٹا واقعہ شیئر کرتی ہوں کہ ایک لڑکا تھا، وہ اپنی نوکری کر رہا تھا. تو ایک دن اسے گھر سے کال آتی ہے اور اسے کال آتی ہے کہ تمہاری نا والدہ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، نازک حالت میں ہے، کسی وقت بھی وہ دنیا سے جا سکتی ہیں. اس کی بہن نے کال کی. وہ لڑکا فوراً چھٹی لیتا ہے اور فوراً ہاسپٹل کی طرف بھاگتا ہے. وہ جا رہا ہوتا ہے اور رستے میں ایک بلی ہوتی ہے جس کا پاؤں زخمی ہو گیا ہوتا ہے. زخم سے نا وہ زخم کی وجہ سے اسے درد ہو رہی ہوتی ہے، جس سے وہ تڑپ رہی ہوتی ہے، جو بلی ہوتی ہے. اس لڑکے نے اس کو دیکھ لیا. وہ لڑکا جو ہے بلی کو لے کر ایک سائڈ پہ ہو گیا، اس کے زخم پر اس نے دوائی لگائی اور اس کی درد کا احساس کیا، اس پر رحم کیا. تو میرے اللہ کو یہ ادا اس کی بڑی پسند آئی. تو جب وہ لڑکا ہاسپٹل پہنچا، اس نے دیکھا کہ اس کی والدہ بالکل ٹھیک. اس کی والدہ کو ایسے لگ رہا تو کچھ بھی نہیں ہوا. اس نے اپنی بہن سے پوچھا کہ تم نے مجھے کال کی تھی. اس نے کہا اس وقت والدہ کی حالت اسی طرح تھی، لیکن اچانک پتہ نہیں، ہم خود حیران ہیں کہ والدہ خود اٹھ کر بیٹھ گئی ہیں. تو اس نے اپنی والدہ سے پوچھا کہ آپ تو ایسے تھیں. ان کی والدہ نے فرمایا کہ جب میں بے ہوش تھی تو مجھے ایک خواب آیا. ایک بلی تھی جو زخم کی حالت کی زخم تھا اس کا، اور جس کی وجہ سے وہ پین میں تھی اور اسے درد ہو رہا تھا، تو وہ تکلیف میں تھی. تو وہ اب خوشی سے ہنس رہی تھی، مسکرا رہی تھی. اس کو درد کا سکون آ گئی. یہ میں نے خواب میں دیکھا. تو اس لڑکے نے شکر ادا کیا کہ اللہ، واقعی جب انسان کسی انسان پر کسی بھی مخلوق پر رحم کرتا ہے تو اللہ تجھے بڑا پسند آتا ہے، پھر تم اس کی بھی سنتا ہے. اللہ تعالیٰ تو ہمیشہ ہر انسان کی سنتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو وہ انسان بہت زیادہ پسند ہے جو دوسروں پر رحم کرتا ہے، دوسروں کی تکلیف میں ان کے ساتھ ہوتا ہے، ان کا درد دور کرتا ہے. ٹھیک ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو اس طرح کے بندے بہت زیادہ پسند ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.